AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो इस मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी इस तरह की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। तो बस नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जब रामीन को पता चलेगा कि उसके डैड ने फैसल को ऑफिस से बेइज्जत करके निकाल दिया है, तो रामीन गुस्से में अपने डैड के ऑफिस पहुंच जाएगी और अपने डैड से कहेगी कि फैसल को आपने क्यों यहाँ से निकाला है। जिस पर उसका डैड कहेगा कि वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है। जिस पर जवाबन कदरे गुस्से में रामीन अपने डैड से कहेगी कि इसका कसूर सिर्फ यही है कि वो आपकी तरह अमीर कबीर और शान व शौकत वाला नहीं है। रामीन के इस तरह गुस्से में बोलने से शहरयार भी गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो बस नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी। जिस पर फैसल की मां फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो। जिस पर फैसल अपनी मां को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स, असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा, क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा और वो अपनी बेटी की बात सुनने पर रजामंद हो जाएगा। बहरहाल फैसल अपने प्लान में किस कदर कामयाब होता है, ये तो हम आने वाली एपिसोड्स में देख ही लेंगे। तो बस क्या शहरयार अपनी ज़िद पर अड़ा रहेगा और अपना और ज़्यादा नुकसान करता रहेगा, या फिर अपनी बेटी की खुशियों के लिए अपनी खुशियां कुर्बान कर देगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़। तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो इस मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी इस तरह की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। तो बस नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जब रामीन को पता चलेगा कि उसके डैड ने फैसल को ऑफिस से बेइज्जत करके निकाल दिया है, तो रामीन गुस्से में अपने डैड के ऑफिस पहुंच जाएगी और अपने डैड से कहेगी कि फैसल को आपने क्यों यहाँ से निकाला है। जिस पर उसका डैड कहेगा कि वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है। जिस पर जवाबन कदरे गुस्से में रामीन अपने डैड से कहेगी कि इसका कसूर सिर्फ यही है कि वो आपकी तरह अमीर कबीर और शान व शौकत वाला नहीं है। रामीन के इस तरह गुस्से में बोलने से शहरयार भी गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो बस नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी। जिस पर फैसल की मां फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो। जिस पर फैसल अपनी मां को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स, असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा, क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा
اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز، کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ تو بس AMF TV کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ ان کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال۔ AMF TV کی جانب سے تمام ویورز کو السلام علیکم اینڈ ویلکم۔ تو اس ڈرامہ سیریل اے محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل رامین کے اپنے گھر آنے پر اسی طرح بیہیو کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے فیصل کی بے عزتی کی تھی۔ تو ویورز، مزید جاننے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا آخر تک، مگر اس سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے، تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی غصے میں رامین سے کہے گا کہ تم حد سے بڑھ رہی ہو، اور کرسی سے اٹھتا ہوا رامین سے کہے گا کہ اب میں تمہیں جلدی رخصت کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔ تو ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل اپنے گھر آئی رامین کی خوب بے عزتی کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے اس کی بے عزتی کی تھی، جس پر فیصل کی ماں فیصل سے کہے گی کہ باپ کی سزا بیٹی کو کیوں دے رہے ہو، جس پر فیصل اپنی ماں کو یہ منطق پیش کرے گا کہ بیٹی کو درد ہوگا تو باپ کو بھی احساس ہوگا، اور پیچھے کھڑی رامین بھی فیصل کی یہ بات سن کر اور زیادہ غمزدہ ہو جائے گی۔ تو ویورز، اصل میں فیصل یہ کام اپنے دل پر پتھر رکھ کر کرے گا، کیونکہ وہ رامین سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ کیونکہ باپ بیٹیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اسی لیے فیصل رامین کو حاصل کرنے کے لیے عجیب سا کام کرے گا، یعنی رامین کا دل دکھائے گا۔ کیونکہ رامین کا دل دکھے گا تو یقیناً اس کے ڈیڈ کا دل بھی دکھے گا اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز، کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ تو بس AMF TV کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ ان کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال۔ AMF TV کی جانب سے تمام ویورز کو السلام علیکم اینڈ ویلکم۔ تو اس ڈرامہ سیریل اے محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل رامین کے اپنے گھر آنے پر اسی طرح بیہیو کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے فیصل کی بے عزتی کی تھی۔ تو ویورز، مزید جاننے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا آخر تک، مگر اس سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے، تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی غصے میں رامین سے کہے گا کہ تم حد سے بڑھ رہی ہو، اور کرسی سے اٹھتا ہوا رامین سے کہے گا کہ اب میں تمہیں جلدی رخصت کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔
تو व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी, जिस पर फैसल की मां फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो, जिस पर फैसल अपनी मां को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा और वो अपनी बेटी की बात सुनने पर रज़ामंद हो जाएगा। बहरहाल फैसल अपने प्लान में किस कदर कामयाब होता है ये तो हम आने वाली एपिसोड्स में देख ही लेंगे। तो व्यूअर्स क्या शहरयार अपनी ज़िद पर अड़ा रहेगा और अपना और ज़्यादा नुकसान करता रहेगा, या फिर अपनी बेटी की खुशियों के लिए अपनी खुशियां कुर्बान कर देगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़। तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो व्यूअर्स मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी इस तरह की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। तो व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जब रामीन को पता चलेगा कि उसके डैड ने फैसल को ऑफिस से बेइज्जत करके निकाल दिया है, तो रामीन गुस्से में अपने डैड के ऑफिस पहुंच जाएगी और अपने डैड से कहेगी कि फैसल को आपने क्यों यहाँ से निकाला है, जिस पर उसका डैड कहेगा कि वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है, जिस पर जवाबन कदरे गुस्से में रामीन अपने डैड से कहेगी कि इसका कसूर सिर्फ यही है कि वो आपकी तरह अमीर कबीर और शान व शौकत वाला नहीं है। रामीन के इस तरह गुस्से में बोलने से शहरयार भी गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी, जिस पर फैसल की मां फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो, जिस पर फैसल अपनी मां को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा और वो अपनी बेटी की बात सुनने पर रज़ामंद हो जाएगा। बहरहाल फैसल अपने प्लान में किस कदर कामयाब होता है ये तो हम आने वाली एपिसोड्स में देख ही लेंगे। तो व्यूअर्स क्या शहरयार अपनी ज़िद पर अड़ा रहेगा और अपना और ज़्यादा नुकसान करता रहेगा, या फिर अपनी बेटी की खुशियों के लिए अपनी खुशियां कुर्बान कर देगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़। तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो व्यूअर्स मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें
تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی غصے میں رامین سے کہے گا کہ تم حد سے بڑھ رہی ہو، اور کرسی سے اٹھتا ہوا رامین سے کہے گا کہ اب میں تمہیں جلدی رخصت کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔ تو ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل اپنے گھر آئی رامین کی خوب بے عزتی کرے گا، جس طرح رامین کے ڈیڈ نے اس کی بے عزتی کی تھی، جس پر فیصل کی ماں فیصل سے کہے گی کہ باپ کی سزا بیٹی کو کیوں دے رہے ہو، جس پر فیصل اپنی ماں کو یہ منطق پیش کرے گا کہ بیٹی کو درد ہوگا تو باپ کو بھی احساس ہوگا، اور پیچھے کھڑی رامین بھی فیصل کی یہ بات سن کر اور زیادہ غم زدہ ہو جائے گی۔ تو ویورز اصل میں فیصل یہ کام اپنے دل پر پتھر رکھ کر کرے گا، کیونکہ وہ رامین سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ کیونکہ باپ بیٹیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اسی لیے فیصل رامین کو حاصل کرنے کے لیے عجیب سا کام کرے گا، یعنی رامین کا دل دکھائے گا۔ کیونکہ رامین کا دل دکھے گا تو یقیناً اس کے ڈیڈ کا دل بھی دکھے گا اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ تو بس AMF TV کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ ان کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ AMF TV کی جانب سے تمام ویورز کو السلام علیکم اینڈ ویلکم۔ تو اس ڈرامہ سیریل اے محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل رامین کے اپنے گھر آنے پر اسی طرح بیہیو کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے فیصل کی بے عزتی کی تھی۔ تو ویورز مزید جاننے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا آخر تک، مگر اس سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی غصے میں رامین سے کہے گا کہ تم حد سے بڑھ رہی ہو، اور کرسی سے اٹھتا ہوا رامین سے کہے گا کہ اب میں تمہیں جلدی رخصت کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔ تو ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل اپنے گھر آئی رامین کی خوب بے عزتی کرے گا، جس طرح رامین کے ڈیڈ نے اس کی بے عزتی کی تھی، جس پر فیصل کی ماں فیصل سے کہے گی کہ باپ کی سزا بیٹی کو کیوں دے رہے ہو، جس پر فیصل اپنی ماں کو یہ منطق پیش کرے گا کہ بیٹی کو درد ہوگا تو باپ کو بھی احساس ہوگا، اور پیچھے کھڑی رامین بھی فیصل کی یہ بات سن کر اور زیادہ غم زدہ ہو جائے گی۔ تو ویورز اصل میں فیصل یہ کام اپنے دل پر پتھر رکھ کر کرے گا، کیونکہ وہ رامین سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ کیونکہ باپ بیٹیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اسی لیے فیصل رامین کو حاصل کرنے کے لیے عجیب سا کام کرے گا، یعنی رامین کا دل دکھائے گا۔ کیونکہ رامین کا دل دکھے گا تو یقیناً اس کے ڈیڈ کا دل بھی دکھے گا اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔
तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो व्यूअर्स, मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी इस तरह की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जब रामीन को पता चलेगा कि उसके डैड ने फैसल को ऑफिस से बेइज्जत करके निकाल दिया है, तो रामीन गुस्से में अपने डैड के ऑफिस पहुंच जाएगी और अपने डैड से कहेगी कि फैसल को आपने क्यों यहाँ से निकाला है। जिस पर उसका डैड कहेगा कि वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है। जिस पर जवाबन कदरे गुस्से में रामीन अपने डैड से कहेगी कि इसका कसूर सिर्फ यही है कि वो आपकी तरह अमीर कबीर और शान व शौकत वाला नहीं है। रामीन के इस तरह गुस्से में बोलने से शहरयार भी गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी। जिस पर फैसल की माँ फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो। जिस पर फैसल अपनी माँ को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स, असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा, क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा और वो अपनी बेटी की बात सुनने पर रजामंद हो जाएगा। बहरहाल, फैसल अपने प्लान में किस कदर कामयाब होता है ये तो हम आने वाली एपिसोड्स में देख ही लेंगे। तो व्यूअर्स, क्या शहरयार अपनी ज़िद पर अड़ा रहेगा और अपना और ज़्यादा नुकसान करता रहेगा, या फिर अपनी बेटी की खुशियों के लिए अपनी खुशियां कुर्बान कर देगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़। तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो व्यूअर्स, मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी इस तरह की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जब रामीन को पता चलेगा कि उसके डैड ने फैसल को ऑफिस से बेइज्जत करके निकाल दिया है, तो रामीन गुस्से में अपने डैड के ऑफिस पहुंच जाएगी और अपने डैड से कहेगी कि फैसल को आपने क्यों यहाँ से निकाला है। जिस पर उसका डैड कहेगा कि वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है। जिस पर जवाबन कदरे गुस्से में रामीन अपने डैड से कहेगी कि इसका कसूर सिर्फ यही है कि वो आपकी तरह अमीर कबीर और शान व शौकत वाला नहीं है। रामीन के इस तरह गुस्से में बोलने से शहरयार भी गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी। जिस पर फैसल की माँ फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो। जिस पर फैसल अपनी माँ को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स, असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा, क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा।
کیونکہ رامین کا دل دکھے گا تو یقیناً اس کے ڈیڈ کا دل بھی دکھے گا اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز، کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ تو بس AMF TV کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ ان کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ AMF TV کی جانب سے تمام ویورز کو السلام علیکم اینڈ ویلکم۔ تو اس ڈرامہ سیریل اے محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل رامین کے اپنے گھر آنے پر اسی طرح بیہیو کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے فیصل کی بے عزتی کی تھی۔ تو ویورز، مزید جاننے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا آخر تک، مگر اس سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے، تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی غصے میں رامین سے کہے گا کہ تم حد سے بڑھ رہی ہو، اور کرسی سے اٹھتا ہوا رامین سے کہے گا کہ اب میں تمہیں جلدی رخصت کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔ تو ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل اپنے گھر آئی رامین کی خوب بے عزتی کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے اس کی بے عزتی کی تھی، جس پر فیصل کی ماں فیصل سے کہے گی کہ باپ کی سزا بیٹی کو کیوں دے رہے ہو، جس پر فیصل اپنی ماں کو یہ منطق پیش کرے گا کہ بیٹی کو درد ہوگا تو باپ کو بھی احساس ہوگا، اور پیچھے کھڑی رامین بھی فیصل کی یہ بات سن کر اور زیادہ غمزدہ ہو جائے گی۔ تو ویورز، اصل میں فیصل یہ کام اپنے دل پر پتھر رکھ کر کرے گا، کیونکہ وہ رامین سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ کیونکہ باپ بیٹیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اسی لیے فیصل رامین کو حاصل کرنے کے لیے عجیب سا کام کرے گا، یعنی رامین کا دل دکھائے گا۔ کیونکہ رامین کا دل دکھے گا تو یقیناً اس کے ڈیڈ کا دل بھی دکھے گا اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز، کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ تو بس AMF TV کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ ان کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ AMF TV کی جانب سے تمام ویورز کو السلام علیکم اینڈ ویلکم۔ تو اس ڈرامہ سیریل اے محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل رامین کے اپنے گھر آنے پر اسی طرح بیہیو کرے گا جس طرح رامین کے ڈیڈ نے فیصل کی بے عزتی کی تھی۔ تو ویورز، مزید جاننے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا آخر تک، مگر اس سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے، تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی
गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा, जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी। जिस पर फैसल की माँ फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो, जिस पर फैसल अपनी माँ को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स, असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा, क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा, और वो अपनी बेटी की बात सुनने पर रजामंद हो जाएगा। बहरहाल फैसल अपने प्लान में किस कदर कामयाब होता है, ये तो हम आने वाली एपिसोड्स में देख ही लेंगे। तो व्यूअर्स, क्या शहरयार अपनी ज़िद पर अड़ा रहेगा और अपना और ज़्यादा नुकसान करता रहेगा, या फिर अपनी बेटी की खुशियों के लिए अपनी खुशियां कुर्बान कर देगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़। तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिए। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो व्यूअर्स, मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे साथ रहिएगा आखिर तक। मगर इससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी इस तरह की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जब रामीन को पता चलेगा कि उसके डैड ने फैसल को ऑफिस से बेइज्जत करके निकाल दिया है, तो रामीन गुस्से में अपने डैड के ऑफिस पहुंच जाएगी और अपने डैड से कहेगी कि फैसल को आपने क्यों यहाँ से निकाला है, जिस पर उसका डैड कहेगा कि वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है। जिस पर जवाबन कदरे गुस्से में रामीन अपने डैड से कहेगी कि इसका कसूर सिर्फ यही है कि वो आपकी तरह अमीर कबीर और शान व शौकत वाला नहीं है। रामीन के इस तरह गुस्से में बोलने से शहरयार भी गुस्से में रामीन से कहेगा कि तुम हद से बढ़ रही हो, और कुर्सी से उठता हुआ रामीन से कहेगा कि अब मैं तुम्हें जल्दी रुखसत करने का इंतज़ाम करता हूँ। तो व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में फैसल अपने घर आई रामीन की खूब बेइज्जती करेगा, जिस तरह रामीन के डैड ने उसकी बेइज्जती की थी। जिस पर फैसल की माँ फैसल से कहेगी कि बाप की सज़ा बेटी को क्यों दे रहे हो, जिस पर फैसल अपनी माँ को ये मंतक पेश करेगा कि बेटी को दर्द होगा तो बाप को भी एहसास होगा, और पीछे खड़ी रामीन भी फैसल की ये बात सुनकर और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगी। तो व्यूअर्स, असल में फैसल ये काम अपने दिल पर पत्थर रख कर करेगा, क्योंकि वो रामीन से बेपनाह मोहब्बत करता है। क्योंकि बाप बेटियों से बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए फैसल रामीन को हासिल करने के लिए अजीब सा काम करेगा, यानी रामीन का दिल दुखाएगा। क्योंकि रामीन का दिल दुखेगा तो यकीनन उसके डैड का दिल भी दुखेगा, और वो अपनी बेटी की बात सुनने पर रजामंद हो जाएगा। बहरहाल फैसल अपने प्लान में किस कदर कामयाब होता है, ये तो हम आने वाली एपिसोड्स में देख ही लेंगे। तो व्यूअर्स, क्या शहरयार अपनी ज़िद पर अड़ा रहेगा और अपना और ज़्यादा नुकसान करता रहेगा, या फिर अपनी बेटी की खुशियों के लिए अपनी खुशियां कुर्बान कर देगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए रिव्यू के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़। तो बस AMF TV की वीडियोस अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिए। AMF TV की जानिब से तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। तो इस ड्रामा सीरियल ए मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में फैसल रामीन के अपने घर आने पर इसी तरह बिहेव करेगा जिस तरह रामीन के डैड ने फैसल की बेइज्जती की थी। तो व्यूअर्स, मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा
اور ہمارے ساتھ رہیے گا آخر تک۔ مگر اس سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ تو ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جب رامین کو پتہ چلے گا کہ اس کے ڈیڈ نے فیصل کو آفس سے بے عزت کر کے نکال دیا ہے تو رامین غصے میں اپنے ڈیڈ کے آفس پہنچ جائے گی اور اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ فیصل کو آپ نے کیوں یہاں سے نکالا ہے، جس پر اس کا ڈیڈ کہے گا کہ وہ تمہاری زندگی سے نکل چکا ہے، جس پر جواباً قدرے غصے میں رامین اپنے ڈیڈ سے کہے گی کہ اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ آپ کی طرح امیر کبیر اور شان و شوکت والا نہیں ہے۔ رامین کے اس طرح غصے میں بولنے سے شہریار بھی غصے میں رامین سے کہے گا کہ تم حد سے بڑھ رہی ہو، اور کرسی سے اٹھتا ہوا رامین سے کہے گا کہ اب میں تمہیں جلدی رخصت کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔ تو ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں فیصل اپنے گھر آئی رامین کی خوب بے عزتی کرے گا، جس طرح رامین کے ڈیڈ نے اس کی بے عزتی کی تھی، جس پر فیصل کی ماں فیصل سے کہے گی کہ باپ کی سزا بیٹی کو کیوں دے رہے ہو، جس پر فیصل اپنی ماں کو یہ منطق پیش کرے گا کہ بیٹی کو درد ہوگا تو باپ کو بھی احساس ہوگا، اور پیچھے کھڑی رامین بھی فیصل کی یہ بات سن کر اور زیادہ غمزدہ ہو جائے گی۔ تو ویورز اصل میں فیصل یہ کام اپنے دل پر پتھر رکھ کر کرے گا، کیونکہ وہ رامین سے بے پناہ محبت کرتا ہے، کیونکہ باپ بیٹیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اسی لیے فیصل رامین کو حاصل کرنے کے لیے عجیب سا کام کرے گا، یعنی رامین کا دل دکھائے گا، کیونکہ رامین کا دل دکھے گا تو یقیناً اس کے ڈیڈ کا دل بھی دکھے گا اور وہ اپنی بیٹی کی بات سننے پر رضامند ہو جائے گا۔ بہرحال فیصل اپنے پلان میں کس قدر کامیاب ہوتا ہے یہ تو ہم آنے والی ایپیسوڈز میں دیکھ ہی لیں گے۔ تو ویورز کیا شہریار اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنا اور زیادہ نقصان کرتا رہے گا، یا پھر اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریویو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ تو بس AMF TV کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پہ ان کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال